خبر ما چانه اوریدلی نه خاله اخو ما برای راست اوریدلی څنګه مشتاق وي کنه چې موږ منځو کې کوم فرق دی او دومره کمزوري منځونه مو دي چې موږ په خپل منځ باندې د الله نه د کوم وخت روټۍ نه شو وخت موږ ته بدلې راځي او چې وګورئ कि अल्लाह हमारा को हो गया कमजोर नमाज बिल्कुल बेजान हो गई है नमाज बेजान ही नहीं है मसले क्या है तेरी नमाज पे हुजूर तेरा इमाम बेशुरू तेरा इमाम बेहुजूर तेरी नमाज बेशुरू इमाम कब पता नहीं थे इमाम से कहा इमाम से मुसल्ली उड़ाते हो यार दो बता करो और तेरी नमाज बेशुरू उसके लिए पैदा नहीं थे बस मुझे बता रहे थे यार उस पर तनख्वाह बदल लगेगी ब्लैंकेट बदल लगेगी ब्लैंकेट अल्लाहु अकबर दा मेरा भाई दा अल्लाहु अकबर दा बबुल रचिनास को तकाए ना अल्लाहु अकबर दा बबुल रचिनास को तकाए तो खुदाया दुनिया में पशार पड़े हुआ बस